बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह के फजलो करम से बिल्कुल ठीक हूँ और आप तक अपना हर पैगाम नई सुबह के साथ हाजिर हो जाती हूँ कि आप तक मैं अपना पैगाम पहुँचाऊँ। तो दोस्तों, सबसे पहले आपकी आंटी की रिक्वेस्ट होती है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो मैं इसी सिलसिले में इसी बात करूंगी जिस सिलसिले में वो हर पूरे मुल्क का मसला बना हुआ है। और टॉपिक को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जब आप मेरा साथ देते रहोगे मैं आपके साथ चलती रहूंगी, और जब आपका साथ छूटा तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों, आपके साथ से मैं यहाँ तक पहुंची हूँ और आगे भी आप मुझे बढ़ाओगे, क्योंकि हमारी मंजिल बहुत दूर है और हम पहला स्टेप भी क्रॉस नहीं किया। हमने पहला स्टेप भी क्रॉस नहीं किया, लेकिन हिम्मत बनाई हुई है कि मेरे प्यारे दोस्त मेरा साथ देंगे ताकि हम स्टेप बाय स्टेप अपनी मंजिल पे पहुंच सके। तो मुझे उम्मीद है कि मेरे प्यारे दोस्तों आपने मेरा साथ ऐसे ही निभाई रखना है, तो इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं जब हम कामयाबी के रास्ते पे होंगे। तो नए व्यूवर के लिए है कि जो ही चैनल पे आए वीडियो को देखे तो साथ ही सब्सक्राइब जरूर कर दिया करे। ये आपका प्यार होता है जो मेरी हिम्मत को बढ़ाता है। तो जिन दोस्तों ने ये पूछा है कि आपके कितने बच्चे हैं, मैं उन दोस्तों को बताना चाहती हूँ मेरा बच्चा नहीं है, मेरी बेटी है। तो मेरी बेटियां ही मेरे बेटे हैं। तो अल्लाह पाक कुल जहान की बेटियों के नसीब अच्छे करे। और दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक लेके आई हूँ वो ज़हीरा अंदोज़ी पे लेके आई हूँ, और मुल्की हालात के मुताबिक जो ज़हीरा अंदोज़ बैठे हुए हैं उनके लिए चंद बातें आपसे शेयर करूँगी। दोस्तों, हमारे मुल्क के हालात इस कदर ख़राब हो गए हैं, इस कदर पाकिस्तान के हालात बहुत ज़्यादा ख़राबी की तरफ जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है। इतनी महंगाई हो गई है कि एक आम इंसान के जीना मुश्किल हो गया है। तो उस महंगाई को हैंडल करना अपने बस में नहीं रहा, अपने बस से भी बाहर हो रहा है। तो दोस्तों, आपने कहावत सुनी होगी कि जैसी आवाम ऐसे हुक्मरान। तो जैसे हम लोगों के अमाल है उसी तरह के हुक्मरान भी हमें मिले हुए हैं। ऊपर से महंगाई का ऐलान हुआ, रातों रात जो है बहुत से ज़ख़ीरा अंदोज़ जो है वो बहुत दुनिया जहान के कंटेनर जो है वो स्टॉक कर देते हैं और उसको ज़ख़ीरा करके एक साइड पे कर देते हैं। वो अब क्या हो रहा है, वो आवाम की चमड़ी उतार रहे हैं। उसमें हुकूमत को तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ये तो फर्क पड़ रहा है तो एक मासूम आवाम को पड़ रहा है, एक गरीब आवाम को पड़ रहा है। एक तो वो महंगाई जो हुकूमत की तरफ से है उसमें दब रहे हैं, और दूसरा और महंगाई का तूफान दिल ब दिल जो ऊपर से हुकूमत हमारे ऊपर आवाम के ऊपर डाल रही है। आप यकीन जानिए कि जो ही पता चलता है आवाम में बड़े बड़े जो बैठे हुए हैं मगरमच्छ, वो जो है स्टॉक कर देते हैं, ज़ख़ीरा कर देते हैं, और जो ही रेट बढ़ते हैं, पीछे अगर 10 रुपये बढ़े हैं तो आगे 40 रुपये बढ़ा के ऐसा जुल्म मचाया हुआ है कि ऐसा जुल्म कि आप सोच भी नहीं सकते। जो बाहर के मुल्कों में बैठे हुए मैं उन भाइयों को बता रही हूँ, पाकिस्तान के हालात तो पाकिस्तानी बहू भी वाकिफ है। हर बंदा रो रहा है, बहुत परेशान हाल है, बहुत ही परेशानी में है। जिसके 3-3 4-4 कमाने वाले हैं उसका भी गुजारा मुश्किल है, और जिसका एक ही कमाने वाला हो, आप खुद सोचे उस घर के हालात कैसे होंगे। और वो हो भी प्राइवेट मुलाजिम और बीमारी या किसी परेशानी में हो तो वो अपने आप को किस तरह चलाएगा। तो ये चीज़ें जो हम देखते हैं तो बहुत ही परेशानी होती है। ज़हीरा अंदोज़ी करके तो बैठ जाते हैं, यहाँ पे तो आप बहुत कुछ जमा भी कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो,
اور اپنے ملک میں اپنے ہی ہم وطنوں کو مار رہے ہو، تو مجھے بتائیں کہ آگے اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ میں تو یہ سوچ سوچ کے حیران ہوتی ہوں کہ یہ اتنا کچھ جمع کر لیتے ہیں، اتنا کچھ جمع کر لیتے ہیں، اور پھر بھی ان کی بھوک نہیں مٹتی، ان کی آنکھیں نہیں بھرتی۔ تو انہوں نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ہم اللہ کو کیسے جواب دیں گے؟ تو کیا تم نے اپنی زندگی کا وقت مقرر کیا ہوا ہے کہ تم نے پوری زندگی زندہ رہنا ہے؟ تو نے ایک دن اچانک چلتے پھرتے اچانک اللہ کی جب ڈور کھینچ لی ہوگی تو تجھے پتہ بھی نہیں چلے گا کہ میں کدھر جا رہا ہوں، اور اچانک چلتے ہوئے گاڑی میں بیٹھے ہوئے کہیں ذخیرہ اندوزی کرتے ہوئے غلط کاری کرتے ہوئے تم پکڑے گے۔ وہ کس طرح پکڑے گے کہ اللہ کی حضور جب تیرا بلاوا آ جائے گا، تیرے پاس وقت ختم ہو جائے گا، اور تم جو ہے نا تڑپتے رہ جاؤ گے اور سسکیاں لیتے، اور تیری سانس بھی نہیں نکلے گی اور دنیا دیکھے گی، اور جب سانس نہیں نکلے گی تو اس وقت تم بکرے بھی ذبح کرو گے، اس وقت قرآن پاک کی تلاوت بھی کرواؤ گے، اور اللہ کو ہر بندہ دعا کر رہا ہوگا کہ یا خدایا اس کی غلطی کو معاف کر دے تاکہ اس کی روح نکل سکے، اور تم عذاب میں پڑے رہو گے، اور وہ اس قدر عذاب ہوگا کہ پوری دنیا تجھے بار بار آ کے دیکھے گی، بار بار دیکھے گی کہ اس شخص کا سانس رکا ہوا ہے، اور وہ نہ تو مر رہا ہے اور نہ وہ جی رہا ہے۔ دنیا پہ کتنا جیو گے، کتنا اکٹھا کرو گے، کتنا حرام اپنے بچوں کے لیے جمع کرو، کتنے غریبوں کی سسکیاں اور بدوائیں لوگے۔ ایک تو حکومت کی طرف سے بم جو ہے وہ گر رہے ہیں عوام پہ، اور آگے سے ذخیرہ اندوزی والوں نے تباہی اتاری ہوئی ہے، اور اتنی تباہی اتاری ہوئی ہے دوستوں کہ میں کہتی ہوں کہ آپ جب مارکیٹ میں جاتے ہو نا تو آپ یقین جانیں آپ حیران رہ جاؤ گے۔ پاکستان کے ایسے حالات ہو چکے ہیں، کوئی چیکنگ والا نہیں ہے، کوئی آ کے دیکھتا نہیں ہے، کوئی ریٹ چیک نہیں کر رہا، کوئی بھی اس طرح کے حالات جیسے یہ بن گئے ہیں، کوئی بندہ نہیں آ رہا چیکنگ کے لیے کسی ادارے سے۔ نہ تندوروں پہ روٹی والی کی چیکنگ ہو رہی ہے، 20 روپے کی پتیر دے رہے ہیں، 30 روپے کی خمیر دے رہے ہیں، اور مجھے بتائیں ایک غریب بندہ جس کے گھر میں 8-10 بچے ہیں وہ ایک روٹی 30 روپے کی لے گا تو وہ کس طرح کے وہ پیٹ بھر کے کھائیں گے؟ غریب کا بچہ کھا سکتا ہے پیٹ بھر کے روٹی؟ نہیں کھا سکتا، کیونکہ حالات اس قدر خراب اور اس قدر غلط کر دیے گئے ہیں کہ ہر بندہ مجبور اور پریشان حال ہو گیا ہے، بہت ہی پریشانیوں میں مبتلا کر دیے ہے۔ تو اللہ پاک ہی ہمارے ملک کا حامی و ناصر، اور ان ذخیرہ اندوزوں کو اللہ پاک ہدایت دے اور ان کو اس چیز کا بتائے کہ یہ جو کچھ جوڑ کے یہ جو کچھ کر رہے ہو یہ سب ادھر رہ جائے گا، اور تم جو ہے نا دیکھتے رہ جاؤ گے اور تمہاری روح بھی نہیں نکلے گی۔ اللہ کا کڑا عذاب اگلے جہان میں بھی تمہارے لیے ہوگا اور اس جہان میں بھی تمہارے لیے ہوگا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو سدھارو، سنبھل جاؤ، ایسے کام چھوڑ دو جو تجھے بعد میں جو ہے نا جس کی اذیت دنیا پہ بھی برو اور آخرت میں بھی برو۔ ایسے کاموں سے توبہ کر لو، ابھی بھی وقت ہے، اللہ کے حضور اللہ پاک سے توبہ کرو اور ایسے ذخیرہ اندوزی والے کام ختم کر دو۔ جو رزق اللہ پاک نے تمہارے لیے لکھا ہے وہ ملے گا، جس رزق کا اللہ پاک نے اپنے بندے کے ساتھ وعدہ کیا ہوا ہے وہ ضرور دے گا۔ غلط کاریوں سے نہ لے، حق حلال طریقے سے لے۔ اگر پتھر میں کیڑا ہے تو اس کو بھی رزق اللہ پاک دے رہے، تو تم اتنے ناشکرے ہو گئے ہو کہ تم ذخیرہ اندوزی کر کے اپنے وطن، اپنے ملک کے ساتھیوں کا بھی جو ہے نا احساس نہیں ہے، غریب لوگوں کا احساس نہیں ہے، اور تم نے جو ہے وہ لوٹ مار مچائی ہوئی ہے جو کہیں دیکھے ہوئے بھی نہ دیکھی جائے۔ تو توبہ کر لو، ابھی بھی توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ آپ کی بہن، آپ کی بیٹی، آپ کی آنٹی اجازت چاہتی ہے، کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملوں گی، تب تک کے لیے آپ کا اور میرا اللہ نگہبان۔